पलक झपकने से पहले हजारों मील दूर से एक अजीम शान तख्त दरबार में हाजिर हो गया। एक जिन्न ने कहा था कि मैं कुछ देर में ले आऊंगा, लेकिन एक शख्स ने उससे भी पहले ये करिश्मा कर दिखाया। आखिर वो शख्स कौन था और एक छोटे से परिंदे हुदहुद ने कैसे एक अजीम मलिका को हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार तक पहुंचा दिया? आइए जानते हैं आज की इस दिलचस्प वीडियो में। यूं तो सभी परिंदे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मसखुर व ताबे फरमान थे, लेकिन आपका हुदहुद आपकी फरमा बरदारी और खिदमत गुजारी में बहुत मशहूर था। इसी हुदहुद ने आपको मुल्क सबा की मलका बल्कीस के बारे में खबर दी थी कि वो एक बहुत बड़े तख्त पर बैठकर सल्तनत करती है और बादशाहों के शायानो शान जो भी सरो सामान होता है वो सब कुछ उसके पास है, मगर वो और उसकी कौम सितारों के पुजारी हैं। इस खबर के बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बल्कीस के नाम जो खत इरसाल फरमाया उसको यही हुदहुद लेकर गया था। चुनाचे कुरान करीम का इरशाद है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तू मेरा ये खत लेकर जाओ और उनके पास ये खत डालकर फिर उनसे अलग होकर तुम देखो कि वो क्या जवाब देते हैं। चुनाचे हुदहुद खत लेकर गया और बल्कीस की गोद में उस खत को ऊपर से गिरा दिया। उस वक्त उसने अपने गिर्द अमरा और अरकान सल्तनत का मजमुआ इकट्ठा किया, फिर खत को पढ़कर लर्जा बरादम हो गई और अपने अराकीन से ये कहा, जिसका कुरान पाक में यूं जिक्र हुआ, ऐ सरदारो, बेशक मेरी तरफ एक इज्जत वाला खत डाला गया है, बेशक वो सुलेमान की तरफ से है और बेशक वो अल्लाह के नाम से है जो निहायत मेहरबान रहम वाला, ये कि मुझ पर बुलंदी ना चाहो और गर्दन रखते मेरे हुजूर हाजिर हो। खत सुनाकर बल्कीस ने अपनी सल्तनत के अमीरों और वजीरों से मशवरा किया तो उन लोगों ने अपनी ताकत और जंगी मुहारत का ऐलान व इजहार करके हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से जंग का इरादा जाहिर किया। उस वक्त अक्लमंद बल्कीस ने अपने अमीरों और वजीरों को समझाया कि जंग मुनासिब नहीं है, क्योंकि उससे शहर वीरान और शहर के इज्जतदार बाशिंदे जलीलो ख्वार हो जाएंगे। इसलिए मैं ये मुनासिब ख्याल करती हूँ कि कुछ हिदायत व तहाइफ उनके पास भेज दो। इससे इम्तिहान हो जाएगा कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम सिर्फ बादशाह हैं या अल्लाह अज़्ज़ो जल के नबी भी हैं। अगर वो नबी होंगे तो हरगिज मेरा हदिया कबूल नहीं करेंगे, बल्कि हम लोगों को अपने दीन के इत्तिबा का हुक्म देंगे, और अगर सिर्फ वो बादशाह होंगे तो मेरा हदिया कबूल करके नरम हो जाएंगे। चुनाचे बल्कीस ने 500 गुलाम, 500 लौंडियां, बेहतरीन लिबास और जेवरों से आरास्ता करके भेजे और उन लोगों के साथ 500 सोने की ईंटें और बहुत से जवाहरात और मुश्को अंबर और एक जुड़ा ताजमा एक खत के अपने कासिद के साथ भेजा। हुदहुद सब देखकर रवाना हो गया और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में आकर सब खबरें पहुंचा दी। चुनाचे बल्कीस का कासिद जब चंद दिनों के बाद तमाम सामानों को लेकर दरबार में हाजिर हुआ तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गजबनाक होकर कासिद से फरमाया, जिसका जिक्र कुरान पाक में यूं हुआ है, फरमाया, क्या माल से मेरी मदद करते हो तो जो मुझे अल्लाह ने दिया वो बेहतर है इससे जो तुम्हें दिया, बल्कि तुम्हें अपने तोहफे पर खुश होते हुए पलट जा उनकी तरफ तो जरूर हम उन पर वो लश्कर लाएंगे जिनकी उन्हें ताकत न होगी, और जरूर हम उनको उस शहर से जलील करके निकाल देंगे यूं कि वो पस्त होंगे। चुनाचे इसके बाद जब कासिद ने वापस आकर बल्कीस को सारा माजरा सुनाया तो बल्कीस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर हो गई और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार और यहाँ के अजायबात देखकर
اس کو یقین آ گیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام خدا عز و جل کے نبی برحق ہیں اور ان کی سلطنت اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کو اپنے دین کی دعوت دی تو اس نے نہایت ہی اخلاص کے ساتھ اسلام قبول کر لیا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس سے نکاح کر کے اس کو اپنے محل میں رکھ لیا۔ اس سلسلے میں ہدہد نے جو کارنامے انجام دیے وہ بلا شبہ عجائبات عالم میں سے ہیں جو یقیناً حضرت سلیمان علیہ السلام کے معجزات میں سے ہیں۔ تخت بلقیس کیا تھا اور کس طرح سے آیا؟ ملکہ سبا یعنی بلقیس کا تخت شاہی 80 گز لمبا اور 40 گز چوڑا تھا۔ یہ سونے، چاندی اور طرح طرح کے جواہرات اور موتیوں سے آراستہ تھا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کے قاصد اور اس کے ہدیہ و تحائف کو ٹھکرا دیا اور اس کو یہ حکم نامہ بھیجا کہ وہ مسلمان ہو کر میری دربار میں حاضر ہو جائے تو آپ کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ بلقیس کے یہاں آنے سے پہلے ہی اس کا تخت میرے دربار میں آ جائے۔ چنانچہ آپ نے اپنے دربار میں درباریوں سے یہ فرمایا جو قرآن کریم میں اس طرح سے ارشاد ہوتا ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ اے درباریو، تم میں کون ہے کہ وہ اس کا تخت میرے پاس لے آئے قبل اس کے کہ وہ میرے حضور متی ہو کر حاضر ہوں۔ ایک بڑا جن بولا کہ میں وہ تخت حضور میں حاضر کر دوں گا قبل اس کے کہ حضور اجلاس برخاست کریں، اور میں بے شک اس پر قوت والا امانت دار ہوں۔ جن کا بیان سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس سے بھی جلد وہ تخت میرے دربار میں آ جائے۔ یہ سن کر آپ کے وزیر حضرت آصف بن برخیا رضی اللہ تعالی عنہ جو اسم اعظم جانتے تھے اور ایک باکرامت ولی تھے، انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے عرض کیا کہ جیسا کہ قرآن مجید میں ہے، اس نے عرض کیا کہ جس کے پاس کتاب کا علم تھا کہ میں اسے حضور میں حاضر کر دوں گا ایک پل مارنے سے پہلے۔ چنانچہ حضرت آصف بن برخیا نے روحانی قوت سے بلقیس کے تخت کو ملک سبا سے بیت المقدس تک حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں کھینچ لیا، اور وہ تخت زمین کے نیچے نیچے چل کر لمحہ بھر میں ایک دم حضرت سلیمان علیہ السلام کی کرسی کے قریب نمودار ہو گیا۔ تخت کو دیکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ کہا، سورہ النمل، ترجمہ: یہ میرے رب کے فضل سے ہے تاکہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری، اور جو شکر کرے وہ اپنے بھلے کو شکر کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو میرا رب بے پرواہ ہے، سب خوبیوں والا۔ امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اور اس کو صدقہ جاریہ کے طور پر اپنے دوست و احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا پیج پیارا اسلام لائک نہیں کیا تو ابھی سے لائک کر کے فالو کر دیجئے، اور ساتھ ساتھ ہمارے یوٹیوب چینل پیارا اسلام کو بھی سبسکرائب کر دیجئے تاکہ ہم ایسی مزید معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز آپ تک پہنچاتے رہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔